अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आज एक स्पेशल क्लास आपके सामने है जिसका उन्वान है तौहीद के असरात इंसानी ज़िंदगी पर। आप जानते हैं तौहीद मोमिन की ज़िंदगी का बुनियादी हिस्सा है। अब इस उन्वान में इंशाअल्लाह तौहीद का मैं तज़किरा आपके सामने करूँगा कि तौहीद क्या है, उसकी फजीलत क्या है और उसका असर क्या होता है इंसान की ज़िंदगी पर। सबसे पहले नंबर पर तौहीद क्या है लुगतन। तौहीद कहा जाता है डिक्शनरी में वहदा युवहिदु से एक मानना, सिंगल किसी चीज को तौहीद कहा जाता है। और इस्तिलाह शरीयत में तौहीद कहा जाता है कि अल्लाह को एक मानना उलूहियत में, रुबूबियत में और अस्मा और सिफात में, कि अल्लाह ताला अकेला है जो इबादत के लायक है, उलूहियत अकेला है जो रब है इस कायनात का, बनाने वाला, चलाने वाला और खत्म करने वाला, और अस्मा और सिफात कि अल्लाह ताला अपने नामों और अपनी सिफात में अकेला है, उसके जैसा इस कायनात में कोई नहीं है। इस मजमूए को उलूहियत, रुबूबियत और अस्मा और सिफात के मजमूए को तौहीद कहा जाता है। या आप ये भी कह सकते हैं कि तौहीद की बुनियादी तीन किस्में हैं, तौहीद उलूहियत, तौहीद रुबूबियत, तौहीद अस्मा और सिफात। इसको अगर आप डिटेल में देखना चाहें तो मेरे चैनल पर अल्हम्दुलिल्लाह क्लासेस मौजूद है, इस पर हमने अलग अलग डिस्कस किया और तफसील के साथ मैंने इस तौहीद को समझाया है। अब तौहीद का फजल क्या है, तौहीद की फजीलत क्या है, कि अगर कोई इंसान अपनी जिंदगी को तौहीद पर गुजारता है, अल्लाह को एक मानता है, अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं करता है, तो कौन सी फजीलतें वो हासिल करता है। नंबर 1, इंसान की पैदाइश का मकसद यही तौहीद। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया सूरह ज़ारियात आयत नंबर 56, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून मा उरीदु मिनहुम मिन रिज़्क़ वमा उरीदु अन युतइमून। अल्लाह ताला कहता है कि मैंने इंसान और जिन्नात को अपनी इबादत के लिए पैदा किया, मतलब अपनी तौहीद के लिए पैदा किया, कि बंदा दुनिया में आए, अल्लाह को एक माने, अल्लाह ताला की वहदानियत का इकरार करे, अल्लाह ताला के आगे ही झुके, उससे ही मांगे, उससे ही पुकारे। अल्लाह ने इसी मकसद से इंसान और जिन्नात को पैदा किया, यानी इंसान की पैदाइश का मकसद है तौहीद। नंबर 2, अल्लाह का हक है तौहीद। जैसे हक होता है ना, आप कहते हैं कि मेरे अब्बा पर मेरा हक, मेरी अम्मी पर मेरा हक, इस पर हक, उस पर हक। अल्लाह रब्बुल आलमीन का हक हम बंदों के ऊपर क्या है, जिसको सही बुखारी हदीस नंबर 2856 में अल्लाह के नबी ने बताया। आपने सवाल किया कि तुम जानते हो कि अल्लाह का हक बंदों पर क्या है और बंदों का हक अल्लाह पर क्या है। तो अल्लाह का हक बंदों पर यह है अन यअबुदूह, कि अल्लाह ताला की इबादत करो, अल्लाह के साथ किसी को शरीक मत करो, यह अल्लाह का हक है। अल्लाह ने तुम्हें पैदा किया, जिंदगी दी, माल दिया, दौलत दिया, कारोबार चलाया, परेशानियां दूर की, तो अल्लाह ताला का ये हक बंदे पर लाजिम है कि अब अल्लाह ताला को एक माने, अल्लाह ताला की तौहीद का इकरार करे, अल्लाह रब्बुल आलमीन को अकेला माने कि उलूहियत में, रुबूबियत में, अस्मा और सिफात में वो अकेला है। ये बंदे के ऊपर अल्लाह ताला का हक है और यह हक आपको अदा करना होगा। नंबर 3, रसूलों के दुनिया में आने का मकसद है तौहीद। अल्लाह ताला कुरान में इरशाद फरमाता है सूरह नहल आयत नंबर 36, वलक़द बअसना फी कुल्लि उम्मतिन रसूला अन इअ्बुदुल्लाह वज्तनिबुत तागूत, कि हमने हर उम्मत के अंदर रसूलों को भेजा और भेजने का मकसद ये था अल्लाह की इबादत करो, तागूत को छोड़ दो, अल्लाह के अलावा जिनकी भी इबादत करते हो उन्हें छोड़ दो, एक अल्लाह को पुकारो। नबियों की बिअसत का मकसद यही था। और अगर आप नबियों के वाकयात को पढ़ोगे तो अल्लाह ताला ने नबियों के जहां वाकयात का तज़किरा किया अलग अलग सूरतों में, लफ्ज़ के साथ कहा वलक़द अरसलना नूहन इला क़ौमिही फ़क़ाल या क़ौमी इअ्बुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन ग़ैरह, कि जब हमने हजरत नूह को उनकी कौम की तरफ भेजा तो उन्होंने एक ही दावत दी, अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। हजरत मूसा ने यही दावत दी, हजरत ईसा ने यही दावत दी, हजरत यूनुस ने यही दावत दी, अल्लाह के नबी ने यही दावत दी। इस कायनात में जितने रसूल और नबी आए सबने एक दावत दी, एक अल्लाह की इबादत करो। लोग हमारे यहाँ तौहीद को बड़ा हल्का समझते हैं, तौहीद पर बात नहीं करते, तौहीद पर दर्स नहीं देते हैं। आप याद रखो कि ये तौहीद अकेली बुनियाद है, अगर ये है तो इंशाअल्लाह इंसान जन्नत के अंदर जाएगा। तौहीद इंसान की बुनियाद है। फजीलत तौहीद की और क्या है, हर नबी की सबसे पहली दावत तौहीद थी। जितने नबी इस कायनात के अंदर आए सब ने अपनी दावत का आगाज यहीं से किया
کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے، اس کی عبادت کرو، اور خود ہمارے اور آپ کے نبی صحیح بخاری کی روایت حدیث نمبر 4357 اللہ کے نبی نے صفا پہاڑی پر چڑھ کر یہی کہا تھا کہ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، کہو اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، کامیاب ہو جاؤ گے۔ یعنی اللہ کے نبی کی سب سے پہلی دعوت تھی دعوت توحید۔ یہاں تک کہ جب آپ صحابہ کرام کو کہیں بھیجتے تھے نا، دین سکھانے، عمل سکھانے، کہیں پر بھیجتے تو انہیں ایک ہی بات سکھاتے تھے، سب سے پہلے توحید سکھانا۔ وہ مان جائیں تو نماز، وہ مان جائیں تو روزہ، وہ مان جائیں تو زکوٰۃ، وہ مان جائیں تو حدیث، پہلے تو جب تک توحید نہ مانے تب تک کچھ اور مت سکھانا، کیونکہ توحید کے بنا اللہ تعالیٰ کوئی بھی عبادت قبول نہیں کرے گا۔ یعنی اللہ کے رسول نے یہی دعوت دی، رسول نے اپنے صحابہ کو یہی دعوت سکھائی، تو توحید کی دعوت پہلی دعوت ہوتی ہے۔ نمبر 5، عمل کی قبولیت کی شرط ہے توحید۔ عمل آپ کتنا ہی اچھا کر لو، آپ نمازیں پڑھ لو، روزہ رکھ لو، حج کر لو، زکوٰۃ دے دو، صدقہ، خیرات، مدد، یہ وہ سب کرو، اگر توحید نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ آپ کے عمل کو قبول نہیں کرے گا۔ دلیل سورہ زمر آیت نمبر 65، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبِطَنَّ عَمَلُكَ۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے اللہ کے نبی کو ہم نے آپ کو بھی وحی کر دیا، اور آپ سے پہلے جتنے انبیاء ان کو بھی وحی کر دیا کہ اگر آپ بھی شرک کرو گے ہم آپ کے عمل کو برباد کر دیں گے۔ اللہ اکبر! کبھی نبی شرک کر سکتے ہیں؟ نبی کبھی شرک کریں گے؟ نبی شرک کر ہی نہیں سکتے، پر اللہ تعالیٰ یہ بات بتا رہا ہے کہ نبی سنیے، اگر آپ بھی شرک کر لو ہم آپ کے عمل کو برباد کر دیں گے تو امتیوں کی حالت کیا ہونا چاہیے، ان کے دلوں میں کتنا ڈر ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ کا کتنا خوف ہونا چاہیے، اور توحید کی اہمیت کا کتنا احساس ہونا چاہیے کہ توحید کے بنا اللہ تعالیٰ آپ کی عبادت کو قبول نہیں کرے گا، آپ کی نیکیوں کو قبول نہیں کرے گا۔ اللہ تعالیٰ نے توحید کو عمل کی قبولیت کا شرط بتایا ہے۔ نمبر 6، گناہوں کی معافی کا ذریعہ۔ سنن ترمذی حدیث نمبر 3540، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا یا ابن آدم انک لو اتیتنی بقراب الارض خطایا، اے ابن آدم اگر تو دنیا کے سارے گناہ لے کر میرے پاس آ جا اور شرک نہیں کرے گا، میں دنیا کی مغفرت لے کر تجھ سے ملوں گا، تیرے گناہوں کو معاف کروں گا، انشاءاللہ گناہ معاف ہو جائیں گے توحید پرست کے، پر شرط ہے توحید۔ توحید کی بنیاد پر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے گناہوں کو معاف کر دے گا، آپ کی خطاؤں کو معاف کر دے گا، آپ کی لغزشوں کو معاف کر دے گا، پر شرک رہے گا تو اللہ کچھ بھی معاف نہیں کرے۔ توحید اگر ہے تو انشاءاللہ اللہ رب العالمین آپ کے گناہوں کو بھی معاف کر دے گا، کیونکہ توحید بنیاد ہے، عقیدہ بنیاد ہے، اللہ کو ایک ماننا بنیاد ہے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کے لیے اس کو تنہا جاننا عبادت کے لیے یہ بنیاد ہے، اور اسی بنیاد پر اللہ رب العالمین گناہوں کو معاف کرے گا۔ نمبر 7، جنت ملے گی توحید پرستوں کو، جیسا کہ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 1238 میں اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا من مات لا یشرک باللہ شیئا دخل الجنہ، اگر کوئی انسان اس حالت پر مر جائے کہ وہ اللہ کے ساتھ شرک نہ کرتا ہو وہ جنتی ہو جائے گا۔ دوسری جگہ صحیح مسلم حدیث نمبر 28 میں اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ جو گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اللہ کے رسول ہیں، عیسیٰ اللہ کے کلمے ہیں جن کو مریم کی طرف ڈالا گیا، اگر کوئی اس بات کا اقرار کر لے وہ جنتی ہو جائے گا۔ بنیاد توحید۔ اگر کوئی اللہ کو ایک مانتا ہے، اللہ کی عبادت کرتا ہے، اسے تنہا ایک مانتا ہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ایسے بندے کو جنت دے گا۔ ثواب مطلب آپ فضیلتیں دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے توحید کے اوپر کتنے زیادہ انعامات کو رکھا ہے۔ اور آخری چیز، اس کے بعد انشاءاللہ میں اثرات کی طرف آؤں گا، توحید کی ایک فضیلت یہ ہے کہ توحید سے رب کی پہچان بھی آسان ہو جاتی ہے۔ یہ فضیلت ہے توحید کہ توحید اگر اندر میں آ جائے نا تو رب کو پہچاننا بھی آ جاتا ہے۔ اب جس سے اگر مثال کے طور پر میں ایک ہی سے مانگتا ہوں، میں ایک ہی کو پکارتا ہوں، میں ایک ہی سے ڈرتا ہوں، میں ایک ہی کا خوف رکھتا ہوں، تو مجھے اس کی عظمت کا احساس بھی ہوگا۔ توحید ہوگی تو اللہ کی عظمت کا احساس ہوگا کہ اللہ نے اس جسم کو بنایا ہے، اس میں شوگر بھی ہے، نمک بھی ہے، پتہ نہیں کیا کیا ہے، کیسے کیسے ورکنگ ہے، ہارٹ کا ورکنگ الگ، پمپ کا ورکنگ الگ، کیسے دل چلتا ہے، کیسے کڈنیاں چلتی ہے، کیسے ہمارے لنگس کام کرتے ہیں، ہمارے پورے باڈی کے الگ الگ پارٹس کے الگ الگ کام کو کتنی باریکی سے اللہ نے ڈیوائڈ کیا۔ آنکھیں دیکھتی کیسی ہیں، ریٹینا کلر کیسے الگ کرتا ہے، کان سنتے کیسے ہیں، دماغ کام کیسے کرتا ہے، آرڈر کہاں سے دیے جاتے ہیں، سیو کرنے کے لیے میموری ڈیٹا کہاں رکھا جاتا ہے۔ اللہ اکبر! اگر توحید مانو گے اللہ کی پہچان ہو جائے گی، اللہ کی عظمت کا احساس ہو جائے گا، مخلوقات میں اللہ کی عظمت کا احساس ہوگا، بارش میں اللہ کی عظمت کا احساس ہوگا، کھیتیوں میں اللہ کی اہمیت کا احساس ہوگا کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے، وہ اکیلا ہے، وہ تنہا ہے۔ جو غیروں کی عبادت کرتے ہیں انہوں نے رب الگ الگ بنا لیے، یہ بارش کے رب ہیں،
یہ आग के रब हैं, ये फला के, ये फला के, ये फला के, लेकिन जो एक अल्लाह को मानता है तो वो ये मानता है कि सबका रब एक है और वो अल्लाह रब्बुल आलमीन है। इससे बंदे के अंदर अल्लाह की अजमत का एहसास आता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की पहचान भी आ जाती है। जैसा कि हम पढ़ते हैं ना, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, कह दीजिए कि अल्लाह ताला एक है, वो तन्हा है, कि बेनियाज है, किसी का मोहताज नहीं है। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद, ना उसने किसी को पैदा किया ना वो किसी से पैदा हुआ, और उसका कोई बराबर भी नहीं है, कोई साथी भी नहीं है। अल्लाह की अजमत पता चलती है उन लोगों को जो तौहीद पर है, तौहीद को मानते हैं, अल्लाह की इबादत करते हैं, अल्लाह को यक और तन्हा मानते हैं, उनको अल्लाह रब्बुल आलमीन ये अजमतें, ये ताकतें, ये कुव्वतें अता करता है। अब उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, तौहीद के असर क्या होते हैं इंसानी जिंदगी पर, मतलब क्या असर होता है तौहीद से, क्या होगा अगर हम तौहीद पर आ जाएं, क्या होगा अगर हम अल्लाह को एक मान लें। सबसे पहला फायदा, दिल का सुकून, दिल कभी मुस्तरब नहीं रहता। जो तौहीद पर रहता है ना, उसके दिल में अल्लाह ताला एक सुकून डाल देता है, जैसा कि अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, सही मुस्लिम हदीस नंबर 34, ज़ाक़ तअमुल ईमान, ये है ईमान का मजा। मन रदिया बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लामी दीनन व बि मुहम्मदिन नबिय्या, ये जो राजी हो गया मेरा रब अल्लाह, मेरा दीन इस्लाम, मेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो इस बात पर राजी हो जाता है ना, उसे एक लज्जत, इसे मजा और उसे एक टेस्ट आता है। किसको आता है? जो रब को रब मानता है। सुकून, इत्मीनान, टेंशन का खात्मा, गम का खात्मा, फिक्र का खात्मा, दिल में बिल्कुल इत्मीनान आ जाता है। कब? जब बंदा अल्लाह ताला की तौहीद को मानता है। वरना मुशरिक को देखिए, कभी सुकून होता है? काम नहीं चल रहा है, अच्छा अच्छा अच्छा, अरे मैं फला जगह जानता हूँ, वहां जाओ काम चलेगा। अभी एक जगह से होकर आकर बैठा ही है, कहा वहां चले जाओ, वहां चला गया, वहां पता चला यहाँ चले जाओ, यहाँ चला गया, यहाँ पता चला वो रास्ता बदलो, इसके आ जाओ, उसके आ जाओ, ये अमल करो, वो अमल करो। मुशरिक हमेशा मुस्तरब रहता है, कंफ्यूज्ड रहता है, और तौहीद परस्त आदमी सुकून और इत्मीनान में रहता है, स्टिल अपनी जगह बाकी रहता है, कहीं जाने की जरूरत नहीं। मेरा रब मुझे सुनता है, मेरा रब मुझे जानता है, मेरे सीने के राज को जानता है, उसे कहीं भटकना नहीं पड़ता है। तो अल्लाह ताला की तौहीद इंसान को सुकून देती है। नंबर 2, नेकी का शौक और गुनाह का खौफ तौहीद की बुनियाद पर आता है। नेकी करने का शौक होता है, नेकी करना अच्छा लगता है, गुनाहों से डर लगता है, गुनाहों से इंसान भागता है। जैसा कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है सूरह अनाम आयत नंबर 59, व इंदहु मफातिहुल गैब ला यअलमुहा इल्ला हु व यअलमु मा फिल बर्रि वल बहरि व मा तस्कुतु मिन वरक़तिन इल्ला यअलमुहा व ला हब्बतिन फी ज़ुलुमातिल अर्दि व ला रत्बिन व ला याबिसिन इल्ला फी किताबिन मुबीन। उसके पास गैब की कुंजियां हैं। व इंदहु मफातिहुल गैब ला यअलमुहा इल्ला हु, उसके सिवा कोई गैब का जानने वाला नहीं। यअलमु मा फिल बर्रि वल बहर, वो समंदर में क्या है उसको भी जानता है, जमीन पे क्या है उसको भी जानता है, यहाँ तक के किसी दरख्त से अगर कोई पत्ता भी गिरता है तो अल्लाह जानता है। अल्लाह के इल्म से बाहर नहीं है, अल्लाह का इल्म उसको इहाता किए हुए है, ये सारी कायनात अल्लाह के इल्म में है। इससे क्या होगा? नेकी का शौक और गुनाह का खौफ। क्यों? कि जब अल्लाह को पत्तों की खबर है तो मेरे गुनाह तो पता होंगे ना, मेरा हराम तो पता होगा ना, मेरा गलत तो पता होगा ना, मैं किसके लिए क्या साजिशें करता हूँ वो तो पता होगा ना। अल्लाह से कुछ भी छुपा नहीं है। तो जब बंदे को इस बात का एहसास हो जाता है तो वो गुनाहों से दूर भागता है और नेकियों के करीब आता है। कब? जब अल्लाह ताला की तौहीद को बंदा मानता है। इसी सिलसिले में दूसरी दलील चाहे तो सूरह लुक़मान की आयत नंबर 106 भी रख सकते हैं, जिसमें 16 नंबर आयत भी रख सकते हैं, जिसमें हज़रत लुक़मान ने अपने बेटे से कहा था कि या बुनैया इन्नहा इन तकुम मिथक़ाला हब्बतिन मिन खरदल फतकुन फी सखरतिन अव फिस समावाति अव फिल अर्दि याति बिहा अल्लाह। ए मेरे बेटे, अगर तू जर्रे के बराबर कोई गुनाह करके पहाड़ों में छुपा दे, आसमान में उड़ा दे, समंदर में डुबा दे, अल्लाह तेरा गुनाह तेरे सामने लाएगा। क्या? अल्लाह अकबर, तौहीद का फायदा। बंदा डरता है, अमल के हिसाब से डरता है, अल्लाह ताला सवाल करेगा इस बात से डरता है, अल्लाह ताला पूछेगा इस बात से डरता है, अल्लाह ताला के होने का एहसास करता है, अल्लाह ताला के जानने वाले होने का एहसास करता है। कब? जब अल्लाह ताला की तौहीद को मानता है तो उसका दूसरा असर यह होता है कि नेकी का शौक और गुनाह का खौफ होता है। नंबर 3, शख्सियत में मजबूती आ जाती है, पर्सनालिटी जो होती है ना बहुत ज्यादा मजबूत हो जाती है। कब? जब बंदा तौहीद पर होता है। जिसकी एक मिसाल आप दे सकते हैं, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल में गए, जेल में डाल दिए गए। जेल में जाने के बाद आदमी कैसा हो जाता? घबराना, परेशान होना। हजरत यूसुफ डेयरिंग के साथ थे। जेल में जाने के बाद भी सूरह यूसुफ आयत नंबर 39 के अंदर आप जाकर नसीहत कर रहे हैं, और क्या कह रहे हैं? या साहिब सिजन अरबाबुम मुतफर्रिकून खैरुन अमिल्लाहिल वाहिदिल कहार। गए जेल में बैठकर दावत का काम कर रहे हैं, और दावत क्या दे रहे हैं? मेरे साथियों, कैदियों, बताओ इतने सारे माबूद बेहतर है या एक गलबे वाला रब बेहतर? अल्लाह, क्या शख्सियत मजबूत हुई होगी
کیا شخصیت میں مضبوطی آئی ہوگی کہ اس کے بعد ڈر نکل جاتا ہے، خوف نکل جاتا ہے. جیسا کہ میرے اور آپ کے نبی سورہ انعام آیت نمبر 81 میں آپ نے لوگوں سے ارشاد فرمایا تھا کیف اخاف ما اشرکتم ولا تخافون انکم اشرکتم باللہ ما لم ينزل به علیکم سلطانا. یہ کیسے میں ڈروں تمہارے معبودوں سے جبکہ تم اللہ کو چھوڑ کر غیروں کی عبادت کر رہے ہو. میں اللہ سے ڈرتا ہوں، اللہ تعالیٰ کا خوف اپنے دل میں رکھتا ہوں. کیسے ڈروں میں ان معبودوں سے؟ کیوں ڈروں میں ان معبودوں سے؟ کیوں ڈروں میں غیروں سے؟ توحید پرست کی شخصیت بڑی مضبوط ہو جاتی ہے، وہ بہادر ہو جاتا ہے، شجاع ہو جاتا ہے، اس کے اندر ایک قوت، ایک طاقت اور ایک غلبہ آ جاتا ہے کہ وہ اللہ کے سوا کسی اور سے نہیں ڈرتا، اللہ تعالیٰ کا خوف اپنے دل کے اندر رکھتا ہے. یہ بڑا فائدہ حاصل ہوتا ہے، یہ اثر ہوتا ہے توحید کی بنیاد پر. نمبر 4، امن بھی قائم ہوتا ہے. فساد، لڑائی جھگڑے، اختلافات، اس کا خاتمہ ہوتا ہے جتنا انسان توحید پر ہوتا ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ سورہ انعام آیت نمبر 82 میں ارشاد فرماتا ہے الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن. وہ لوگ جو ایمان لائے اور اپنے ایمان کے ساتھ شرک کو نہیں ملایا، ظلم کو نہیں ملایا، کچھ شرک نہیں کیا، ایک اللہ کی عبادت، ایک اللہ کی پرستش، ایک اللہ کے آگے جھکنا، ایک اللہ سے مانگنا، ایک اللہ ہی کو سب کچھ ماننا، ایسے لوگوں کی زندگی میں اللہ سکون دیتا ہے. الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن. ان کے لیے امن، سکون ہے، اطمینان ہے، ٹینشن ختم، غم ختم، فکر ختم، سب حزن و ملال سب ختم. اللہ رب العالمین توحید کی بنیاد پر انسان کی زندگی میں برکتیں عطا فرماتا ہے، پریشانیوں کا خاتمہ فرماتا ہے، زندگی کو، صحت کو، تندرستی کو مضبوط بناتا ہے، امن و سکون عطا کرتا ہے. کب؟ جب بندہ اللہ تعالیٰ کی توحید کو مانتا ہے. نیکسٹ، نمبر 5، بیماری اور تکالیف پر صبر کرنا آ جاتا ہے. یہ توحید کا اثر ہوتا ہے. جن کے اندر توحید نہیں ہوتی وہ واویلا کرتے ہیں، چلاتے ہیں ہمارے ساتھ ایسا کیوں ہو گیا، میرے ساتھ ایسا کیوں ہوتا ہے، ایسا تو نہیں ہونا تھا، یہاں جاؤں گا وہاں جاؤں گا، اس سے مانگوں گا اس سے مانگوں گا، اس کا ذریعہ اس کا ذریعہ، یہ سب کرتا ہے. لیکن جو توحید پر ہوتا ہے وہ صبر کرتا ہے، وہ پریشانیوں پر صبر کرتا ہے، کیونکہ وہ قرآن کی اس آیت کو اپنے سامنے رکھتا ہے. سورہ یونس کی آیت نمبر 107 جو ابھی میں نے آپ کو 2 کلاس پہلے پڑھائی تھی. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يُرِدْكَ بِفَضْلٍ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ. کہ اللہ تعالیٰ اگر تجھے کوئی تکلیف دینے پر آ جائے کوئی ہٹا نہیں پائے گا، اللہ فضل دینے پر آ جائے کوئی روک نہیں پائے. صبر کرنا آ جاتا ہے. یہ تکلیف جو آئی ہے نا اللہ کے حکم سے، یہ پریشانی جو آئی ہے نا اللہ کے حکم سے، یہ بیماریاں جو آئی ہے نا اللہ کے حکم سے، یہ تکالیف جو آئی ہے نا اللہ کے حکم سے، اور جائیں گی بھی اللہ کے حکم سے. اب جب اتنی توحید ہوگی تو کیا ٹینشن، پھر جو ہو رہا ہے ہونے دو. انتقال ہو گیا انا للہ و انا الیہ راجعون، کاروبار میں پریشانی ہے انا للہ و انا الیہ راجعون، بیماری ہے انا للہ و انا الیہ راجعون، کوئی مسئلہ نہیں، جو آنا آنے دو، جو پریشانی آ رہے آنے دو. میرا رب میرے ساتھ، میرا اللہ میرے ساتھ ہے. وہ طاقت والا، قوت والا، غلبے والا، علم والا، سننے والا، جاننے والا، دیکھنے والا اللہ ہے، وہ میرے ساتھ ہے. اس کے بعد پریشانیوں کی کوئی فکر، کوئی ٹینشن بندے کو نہیں ہوتا. کب؟ جب بندہ توحید کو مانتا ہے. ایک اور چیز، قوت اور شجاعت اور بہادری بھی آ جاتی ہے. توحید پرست کو قوت، شجاعت اور بہادری آ جاتی ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ سورہ انفال میں کہتا ہے وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. جو انسان اللہ پر توکل کرتا ہے نا اللہ کافی ہو جاتا ہے. میرے دشمن بہت سارے ہیں، میرے خلاف لوگ بہت سارے ہیں، مجھے مٹانے والے بہت سارے ہیں، پر اگر میرا بھروسہ میرے اللہ پر ہے کہ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے وہ حسبہ، وہ کافی ہے، وہ کافی ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں، اسے کسی کی ضرورت نہیں. اگر وہ تمہاری مدد کرنے پر آ جائے تمہیں کوئی مٹا نہیں پائے گا. قوت آتی ہے، بہادری آتی ہے، شجاعت آتی ہے، مضبوطی آتی ہے. کب؟ جب بندہ توحید کو مانتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کی زندگی میں قوت پیدا کر دیتا ہے. اس کے بعد ایک اور فائدہ جو ہوتا ہے، ایک اور اثر جو ہوتا ہے، اتحاد بھی قائم ہوتا ہے، اختلافات کم ہوتے ہیں، لڑائی جھگڑے کم ہوتے ہیں، اختلافات کا خاتمہ ہوتا ہے. کب؟ جب بندہ توحید کو مانتا ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں جب نبیوں کی دعوت کا تذکرہ کیا تو ارشاد فرمایا تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا و بینکم، آؤ اس کلمے کی طرف جو تمہارے اور ہمارے درمیان ایک جیسا. اور وہ کلمہ کیا ہے؟ ایک اللہ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ شرک مت کرو. توحید پرست جو ہوتا ہے نا اس کی زندگی کے اندر یہ تبدیلی آتی ہے کہ وہ اختلاف نہیں کرتا، جھگڑے نہیں کرتا،
مل کر رہنے کی کوشش کرتا ہے، جوڑ کی کوشش کرتا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سورہ آل عمران آیت نمبر 103 میں کہ مل کر ایک ساتھ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، اختلاف مت کرو، لڑائی جھگڑے مت کرو، اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتا، پر اتحاد بھی ہوگا توحید کی بنیاد پر۔ ہمارے یہاں بہت سارے جاہل ہیں، شرک والوں کو، نبی کو نہ ماننے والوں کو، صحابہ کو نہ ماننے والوں کو، قرآن کو نہ ماننے والوں کو آؤ جوڑو جوڑو جوڑو، جوڑ کبھی ہو ہی نہیں پائے گا۔ جوڑ ہوگا توحید کی بنیاد پر، جوڑ ہوگا عقیدے کی بنیاد پر، ورنہ اللہ کے نبی بھی جوڑ کر لیتے۔ جب کفار مکہ نے آ کر کہا تھا کہ ہم پورے سال تیرے معبود کی عبادت کریں گے، تو ہماری عبادت کر رہے ہیں نا، اللہ کے نبی نے کہا قل یا ایھا الکافرون، کافروں سنو، لکم دینکم ولی دین، اینڈ میں کہہ دیا سورت میں کیا تمہارے لیے تمہارا دن، میرے لیے میرا دن۔ اتحاد نہیں ہو سکتا، اتحاد ہوگا توحید کی بنیاد پر، اتحاد ہوگا عقیدے کی بنیاد پر، اتحاد ہوگا ایک اللہ کی عبادت کی بنیاد پر، ورنہ کبھی بھی اتحاد قائم نہیں ہو سکتا۔ تو اتحاد قائم ہوتا ہے توحید کی بنیاد پر، یہ توحید کا یقیناً بڑا قیمتی اثر ہے۔ نیکسٹ، دشمنوں کا خوف نکل جاتا ہے۔ دشمنوں کا جو خوف آج ہمارے اندر بیٹھا ہے نا، ہر طرح کا خوف، ہر طرح کا ڈر، اس سے ڈر رہے ہیں، اس سے ڈر رہے ہیں، اس کا خوف، اس کا خوف، زندگی خوفی میں گزار رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے سَنُلْقِي فِي قُلُوبِ الَّذِينَ كَفَرُوا الرُّعْبَ، سورہ آل عمران آیت نمبر 151 میں ارشاد فرمایا کہ ہم کفر کرنے والوں کے دلوں میں رعب اور دبدبا ڈال دیتے ہیں۔ یعنی جو شرک پر ہوتا ہے وہ ڈرتا ہے، جو توحید پر ہوتا ہے اللہ اس کے دل سے رعب نکال دیتا ہے، غیروں کا ڈر نکال دیتا ہے، خوف نکال دیتا ہے۔ طاقت کیا، قوت کیا، کون کیا کر سکتا، کوئی ٹینشن نہیں، اس کا ایمان اللہ سب کرنے والا ہے، اللہ کے سوا کوئی کرنے والا نہیں، اللہ کے سوا کوئی عطا کرنے والا نہیں، اللہ کے سوا کوئی پریشانیاں دور کرنے والا نہیں۔ توحید پرست اپنے رب پر بھروسہ کرتا ہے، اپنے رب کے آگے جھکتا ہے، اپنے رب سے مانگتا ہے، کیونکہ اس کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی دینے والا نہیں۔ تو اسی توحید کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ مشرکین کے دلوں میں رعب ڈال دیتا ہے، خوف ڈال دیتا ہے، ڈر ڈال دیتا ہے، اور یقیناً یہ اپنے آپ میں بہت بڑی چیز ہے۔ نیکسٹ، اس کے بعد عزت کا ذریعہ ہے توحید، عزت کا ذریعہ۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے سورہ آل عمران آیت نمبر 139 میں وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، وَلَا تَهِنُوا، تم لوگ بزدل مت پڑو، وَلَا تَحْزَنُوا، غم مت کرو، وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، تم اونچے ہو جاؤ گے اگر مومن بن جاؤ گے۔ مومن مطلب موحد، ایک اللہ کو ماننے والے۔ اگر تم ایک اللہ کو مانو گے تم سب سے اوپر ہو جاؤ گے، مطلب عزت دے گا اللہ تمہیں، ثروت دے گا اللہ تمہیں، طاقت اور قوت دے گا، رتبہ اور سرداری عطا کرے گا اللہ تمہیں توحید کی بنیاد پر۔ اور یقیناً اللہ نے دیا۔ وہ صحابہ کرام جنہیں بدو کہا جاتا تھا، وہ اللہ کے نبی جن کو جادوگر کہتے تھے، سابی کہتے تھے، بددین کہتے تھے، رشتے توڑنے والا کہتے تھے، اللہ نے کیا عزت دی۔ مٹانے والے ختم، ان کا نام بھی ختم، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آج بھی باقی ہے۔ تو یہ عزت کس بنیاد پر؟ توحید کی بنیاد پر۔ ابو بکر صدیق کون، عمر بن خطاب کون، علی بن ابی طالب کون، عثمان غنی کون، خالد بن ولید کون، سعد کون، عبد الرحمن کون، زبیر کون، یہ درجے ملے، یہ عزت ملی توحید کی بنیاد پر۔ تو توحید کی بنیاد پر اللہ رب العالمین یقیناً عزت کے فیصلے فرماتا ہے، عزت اور سرفرازی عطا فرماتا ہے۔ نیکسٹ، توحید پرست کا اخلاق بھی اچھا ہو جاتا ہے، اخلاق اچھا ہو جاتا ہے۔ ہم لوگ کتنے بد اخلاق لوگ ہیں، کیونکہ ہمارے اوپر، ہم اللہ پر ایمان ہی نہیں رکھتے نا، اللہ تعالیٰ کو ایک مانتے ہی نہیں نا۔ اب آپ حدیث اگر اٹھا کر دیکھیں، صحیح بخاری حدیث نمبر 5185، اس کے علاوہ بہت ساری حدیث کی کتابوں کو اٹھا کر دیکھ لیجئے، اللہ تعالیٰ ایک ورڈ بار بار ریپیٹ کرتا ہے، من کان یؤمن باللہ والیوم الاخر، جو اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے نا سچ بولے، جو اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے نا پڑوسی کو تکلیف نہ پہنچائے، جو اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے نا یہ نہیں کرے، یہ نہیں کرے، یہ نہیں کرے، یہ نہیں کرے، بد اخلاقی سے نکلتا ہے وہ جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے۔ اللہ پر ایمان رکھنے والا، اللہ رب العالمین پر یقین رکھنے والا اپنے اخلاق کو بہتر بناتا ہے، اپنے کردار کو بہتر بناتا ہے، اپنے انداز کو بہتر بناتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کے اخلاق کو بہت افضل بنا دیتا ہے۔ کس کے؟ جو اللہ رب العالمین کی توحید پر یقین کرتا ہے، اللہ کو ایک مانتا ہے۔ اب جب میرے دل کے اندر اللہ تعالیٰ کا ڈر ہے تو میں جھوٹ کیسے بولوں، رشتے کیسے توڑوں، ماں باپ کو پریشان کیسے کروں، کسی کا حق کیسے دباؤں، کسی کو تکلیفیں کیسے پہنچاؤں، کسی کے ساتھ برا سلوک کیسے کروں، میں غیبت کیسے کروں، میں چغل خوری کیسے کروں، میں الزام تراشی کیسے کروں، میں حسد کیسے کروں، کیونکہ میرا ایمان تو اللہ پر ہے نا، میرا ایمان تو آخرت پر ہے نا، میرا ایمان تو رب پر ہے نا، قیامت ہوگی اللہ اٹھائے گا، اللہ سوال کرے گا، اکیلا ہی ہے وہ، تنہائی ہے وہ۔ یہ تنہائی کا علم، یہ اللہ تعالیٰ کے ایک ہونے کا علم، یہ اللہ تعالیٰ کی ربوبیت الوہیت کا علم
बंदे के अखलाक को भी यकीनन बेहतर बना देता है, उसे एक बाअखलाक बना देता है। नेक्स्ट, एक और जो असर आता है तौहीद की बुनियाद पर, जिम्मेदारी का एहसास भी आ जाता है। जैसा कि अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, अला कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रइयतिही। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1829 में अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, तुम में से हर एक जिम्मेदार है और अल्लाह सबसे उनकी जिम्मेदारियों के बारे में पूछेगा। अब ये जिम्मेदारी कौन अदा करेगा? जिसको पता है कि अल्लाह एक है, पता है तभी तो करेगा ना, वरना रातों को जागेगा, दिन को सो जाएगा, 2 बजे तक बैठेगा जहां बैठना है, क्यों जिम्मेदारी पूरी करेगा? बीवी का हक क्यों अदा करेगा? बच्चों का हक क्यों अदा करेगा? पड़ोसी का हक क्यों अदा करेगा? माँ बाप का हक क्यों अदा करेगा? मुआशरे का हक क्यों अदा करेगा? लोगों का हक क्या अदा करेगा? कर्ज लेकर क्यों अदा करेगा? जब ईमान ही नहीं है तो क्यों अदा करेगा? लेकिन जब ईमान है, अल्लाह के एक होने का तसव्वुर है, अल्लाह को एक मानता है, तो यकीनन वो बंदा रुकता है, ठहरता है, मानता है, डरता है, क्योंकि मुझे जिम्मेदारी पूरी करना पड़ेगी ना, अल्लाह मुझसे पूछेगा ना, नहीं तो मैं अल्लाह ताला को क्या जवाब दूंगा? अल्लाह ताला सवाल करेगा, मैं क्या जवाब दूंगा? मेरा अल्लाह एक है, ताकत वाला, कुव्वत वाला, गलबे वाला, कयामत के दिन का मालिक मेरा अल्लाह ताला है। तो यकीनन जब आखिरत पर ईमान होता है ना, तो बंदा अपनी जिम्मेदारियों को बड़े प्यारे अंदाज में अदा करता है। एक और असर होता है, तौहीद परस्त तकब्बुर नहीं करता, तकब्बुर नहीं करता, ईगो, एटीट्यूड, बड़ा समझना खुद को, माल की बुनियाद पर बढ़िया, जिस्म की बुनियाद पर, गाड़ी की बुनियाद पर, स्टेटस की बुनियाद पर, रुतबे की बुनियाद पर, शोहरत की बुनियाद पर, इज्जत की बुनियाद पर, ये जो तकब्बुर आ जाता है अंदर में, अना अना अना, मैं, ये मैं वो करता है जो अल्लाह को नहीं मानता। वरना अल्लाह वाला तो बोलता है अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने दिया, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह नवाजता है, अल्हम्दुलिल्लाह सलाहियत अल्लाह ने दी, अल्हम्दुलिल्लाह काम अल्लाह ने दिया, सब अल्लाह तेरा शुक्र है। और इसीलिए तो अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, ला यदखुलुल जन्नत मन कान फी क़ल्बिही मिस्काल हब्बतिन मिन किब्र, कि जिस सीने में जर्रे बराबर तकब्बुर होगा वो कभी भी जन्नत के अंदर नहीं जाएगा। अल्लाह ताला ने कुरान में सूरह आल इमरान में इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुज़य्यन कर दिया इस दुनिया को, माल को, औलाद को, सबको मुज़य्यन कर दिया है, पर असल ईमान तो अल्लाह ताला पर है ना, असल जन्नत, असल फायदा तो अल्लाह ताला पर ईमान रखने पर है ना। तो तौहीद की बुनियाद पर अल्लाह ताला इंसान को तकब्बुर से निकालता है और झुकने वाला बनाता है। इस कायनात में अगर मकाम पर तकब्बुर करना जायज होता तो तकब्बुर करते ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबियों के सरदार, रसूलों के सरदार, हौज़े कौसर तक जाने वाले, सबसे पहले जन्नत में जाने वाले, मकाम महमूद को जाने वाले, हर चीज, हर सरदारी अल्लाह ने उनको दी। उसके बाद झुकने का ये आलम कि आपके बारे में सहाबा किराम कहते हैं कि अगर कोई बच्चा आपकी उंगली पकड़कर चलता तो आप जब तक चलता जाता, आप चलते जाते उसकी उंगली नहीं छोड़ाते थे, ऐसे झुकने वाले। क्यों? तौहीद की बुनियाद पर। आपको कभी अपने स्टेटस पर घमंड नहीं हो, क्योंकि देने वाला तो अल्लाह है ना, अगर मैं घमंड करूंगा अल्लाह ले लेगा। माल पर घमंड नहीं किया, क्योंकि देने वाला तो अल्लाह है ना, ले लेगा तो मैं क्या करूंगा? अल्लाह ने जो भी दिया सब अल्लाह ने दिया, अल्लाह के सिवा कुछ भी नहीं है। और जो अल्लाह पर ईमान नहीं रखते बोलते मैंने किया, मैं करता हूँ, मैं करने वाला, मेरी सलाहियत, मेरी एबिलिटीज, ऐसा वैसा, मैं जो चाहे कर सकता हूँ। और मोमिन कहता है अल्लाह जो चाहे करता है, अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने नवाजा, अल्लाह ने दिया। ये फर्क होता है तौहीद में और ये फर्क होता है शिर्क में। तो यकीनन तौहीद का ये असर भी आता है। एक और असर तौहीद का आता है कि तौहीद परस्त तौबा भी बहुत करता है, झुकता है अल्लाह के आगे, मांगता है अल्लाह से। एक वाकया सिर्फ इसमें याद रख लो, गमदिया वाला, कि उससे शादी के बाद उससे जिनाकारी का अमल हो गया। अल्लाह के नबी की खिदमत में आकर कहा कि अल्लाह के नबी मुझे पाक कर दीजिए। कहा किस चीज से पाक कर दूं? कहा मैंने गलत कर लिया है। कहा गलत कर लिया? साहबा किराम ने रोका, क्या बोल रही है? बोले हाँ गलत कर लिया, मुझे मुझे बस माफ करवा दीजिए। अब माफी का मतलब है पत्थरों से मार मार कर रजम कर दीजिए। अल्लाह के नबी ने देखा वो पेट से दिखा, रुक जाओ जब तक के बच्चा पैदा ना हो जाए। चली गई, इंतजार करती रही, पर डर इतना, क्योंकि तौहीद थी ना, तो डर था। तौबा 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 चाहिए, तौबा चाहिए, अल्लाह की तरफ से माफी चाहिए। बच्चा पैदा हो गया तो अल्लाह के नबी ने कहा अभी छोटा है, दूध कौन पिलाएगा, जा दूध पिलाने के बाद आना। फिर चली गई, जब मुद्दत पूरी हो गई, बच्चा कुछ खाने पीने लगा, तब आकर कहा अल्लाह के नबी अब तो तौबा कबूल कर लीजिए ना, मुझे माफ होना है, मुझे अल्लाह के पास माफ करवा के गुनाह जाना है, मैं नाराजगी के साथ नहीं जा सकता। साहबे कराम डरते थे, दिन रात तौबा करते थे। अल्लाह के नबी डरते थे, दिन रात तौबा करते थे, क्योंकि उनके ऊपर तौहीद का असर था, अल्लाह के एक होने का असर था, अल्लाह ताला हिसाब लेने वाला, फैसले करने वाला, इस बात का एहसास था। तो इस बुनियाद पर वो तौबा करते थे। हमारे कहाँ तौबा, तौबा क्या, दुआ ही नहीं करते हम लोग तो, नमाज के बाद भागे चले जा रहे हैं इधर से उधर, कभी दुआ मांगते हैं। तौहीद परस्त जो होता है ना, वो तौबा करता है, अल्लाह से माफी मांगता है, झुकता है, गिड़गिड़ाता है, रोता है, क्योंकि उसके ऊपर तौहीद का यकीनन असर आ जाता है। और एक आखिरी पॉइंट ये है कि तौहीद परस्त में नरमी भी आ जाती है।
जैसा कि अल्लाह ताला कुरान सूरह फुरकान आयत नंबर 63 में इरशाद फरमाता है, व इबादुर रहमान, रहमान के बंदे वो हैं यमशूना अलल अर्दि हौना, जमीन पर जब चलते हैं ना तो नरमी वाली चाल चलते हैं। व इज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलूना क़ालू सलामा, और जाहिल जब बहस करे तो बोलते हैं सलाम, आगे बढ़ जाते हैं। नरम होते हैं वो, बाखलाक होते हैं वो, माफ करने वाले, छोड़ने वाले, इग्नोर करने वाले कौन? जिनमें तौहीद होती है। तौहीद का असर ये होता है कि तौहीद इंसान में नरमी दाखिल करता है। तो ये कुछ असरात हैं जो इंसानी जिंदगी में तौहीद की बुनियाद पर नजर आते हैं। अगर आप में है तो अल्हम्दुलिल्लाह और बढ़ाइए, नहीं है तो अपनी तौहीद को चेक कीजिए कि मैंने अल्लाह को एक माना है कि नहीं माना है। इन्हीं बातों पर हमारी आज की क्लास में मुकम्मल करता हूँ। अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ अल्लाह ताला इस तौहीद को समझने और तौहीद के असरात को अपने दिलों में पैदा करने की तो हमें तौफीक अता फरमा। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि।